मेरी बीवी फौत हो गई। मैंने अपने आप को कमरे इस जगह पे बंद रखा हुआ था। मैंने कई दफ़ा मैंने खुदकुशी करने की कोशिश भी की है। मेरी माँ ने मेरा हाथ रोक दिया, क्या पागल हो गया तुम। की वालदा की उम्र 70 साल है और इस उम्र में इंसान आराम करता है। औलाद जो होती है वो वालिदैन के लिए सुकून का बाइस होती है, लेकिन इनका कहना है कि इस उम्र में भी बूढ़ी हड्डियों के साथ मेरी वालदा लोगों के घरों में काम करती हैं और आती हैं, वो मेरे बच्चों का पेट पालती हैं। जब आप 7 साल के थे तो आपके वालिद साहब जिंदा थे जब, तो उनकी मुलाकात कुलसूम नवाज से होती थी? जी होती थी। मेरे अबू मसूद इकबाल भट्ट साहब जो माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे थे, एजुकेट आदमी, उनकी वो कज़न थी, फुप्पो की बेटी थी कुलसूम नवाज। मेरी वालदा गई हुई है, 70 साल की है। गुजारा किस तरह होता है। ड्यूटी के ऊपर 3 नौकरी करती है, आएगी कपड़े धोने की और दूसरी के मेरे बच्चों को रात को खाना देना। पैसे कमाती हैं, वो मेरे बच्चों का पेट पालती हैं। पाकिस्तान की आवाम के पी लगी है कि माँ ने बेटे पैदा किए हुए पाकिस्तान च। मेरी आई खबर लगे, मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दांगा, मैंने पूछे, मैंने मिले मेरे नंबर से मैंने रब्ता करो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोशल क्लिक से एक बार फिर मैं हाजिर हूँ और आज हम आपके सामने एक ऐसी कहानी लेके आए हैं जो आप सुनेंगे तो आपकी भी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। सुहेल भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं और आलम कुछ यूँ है कि आप देख सकते हैं इर्द गिर्द किस तरह के हालात हैं। इनका कहना है कि 15 साल से मैं एक अजीबोगरीब किस्म की बीमारी में मुब्तला हूँ और इसी तरह से एक गोश्त का ढेर बन के रह गया हूँ। ना मैं चल सकता हूँ, ना फिर सकता हूँ, एक बोझ सा बन गया हूँ इंसान के ऊपर। और इनके घर के हालात इस तरह के हैं कि ना तो ठीक तरह से घर में 3 टाइम खाना पकता है और ना ही जो है इनकी दवाइयाँ पूरी होती हैं। इनके 5 बच्चे हैं, बीवी की चंद दिन कबल डेथ हो गई है और इनका जो मुतालबा है वो बहुत ही ख़ास है। अगर आप गौर से सुने, ये कहते हैं कि मरियम नवाज़ जो कि हैं, जो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं और ओहदे पर फाइज़ हैं, मरियम नवाज़ साहिबा इनके वालिद साहब की जो है वो कज़न हैं, यानी कि वालिद साहब की तरफ से उनका एक ख़ास रिश्ता है। अब उनकी फ़ैमिली से एक निस्बत और ताल्लुक़ होने के बायस ये मीडिया पर आए हैं। और ये जी वालेकुम सलाम। भट्ट साहब ये बताएं कि आपकी उम्र कितनी है? जी मैं 45 का हूँ। अच्छा, तो आपको बीमारी क्या है, कितने अरसे से है? जी बीमारी तो इंसान के साथ साथ होती है। ये दरअसल असल मसला ये जिस्म पहलवानी है। ये बताएं जो आपका रिश्ता है कुलसूम नवाज़ साहिबा के ख़ानदान से, जो आपके वालिद का रिश्ता है, वो एग्जैक्टली है क्या? लोगों को समझाएं और बताएं ताकि आवाज़ भी आपकी उन तक जा सके। मेरे अबू मसूद इकबाल भट्ट साहब जो माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे थे, एजुकेट आदमी, उनकी वो कज़न थी, फुप्पो की बेटी थी। आपके वालिद साहब क्या करते थे? मेरे वालिद साहब माशाल्लाह उन्होंने पहले स्टैंडर्ड मॉडल स्कूल से तलीम हासिल की, फिर उन्होंने लॉ किया, फिर वो डबल MA थे इंग्लिश में, और फिर उन्होंने पाकिस्तानी PIA में सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करते थे वो। अच्छा, वो जो PIA में उन्होंने 5, 10, 20 साल लगाए हैं, उनकी भी पेंशन उन्होंने नहीं दी। PIA उनका मसूद इकबाल भट्ट वल्द इकबाल भट्ट के पैसे खा चुके हैं। ये जो PIA फर्म नहीं है, हमारे पास कोई प्रूफ नहीं इन्होंने छोड़ा, उनके सारे कागजात डॉक्यूमेंट इन्होंने यहाँ उनका कोई पैसा दिया ना, उनका कोई रिटायरमेंट दिया है ना, उनका कोई हक दिया है इन्होंने। ये जो PIA है, हुकूमत से ये भी मैंने अपील की कि मैं हमारा हक उधर से दिला दे। ठीक है। मरियम नवाज साहबा जो है वो तो जानती नहीं वो उनके कौन से मामू की, मतलब उनको इतनी रिश्तेदारियों का नहीं पता उन्हें सिर्फ इतना पता है कि जो उनकी वालदा को पता था, उन्होंने इधर उनका एक औरतों के यानी हकूक़ के बारे में जियो बनाई थी कि जो मज़लूम औरतें उन्हें जाकर घर मिले, उनसे पूछे, उन्हें कोई तामन किया जाए, किसी को सिलाई मशीन लेकर दे दी, किसी को कुछ कर। तो अबू कभी कभी उनके साथ उधर बैठे होते थे या मिलते थे उन्हें जाकर। उस टाइम मेरी एज थी 7 साल। यानी कि जब आप 7 साल के थे तो आपके वालिद साहब जिंदा थे जब, तो उनकी मुलाकात कुलसूम नवाज से होती थी? जी होती थी, और माशाल्लाह कज़न थे, बड़े यानी अच्छे तरीके से मियाँ शहबाज शरीफ साहब से, मियाँ नवाज शरीफ साहब से मसूद भट्ट साहब मिलते थे। बड़ा अच्छा तल्लुक़ था इनका, गाना आना जाना हर चीज़ थी। अब्बू को फौत हुए अब 30 साल या 25 साल हो गए मेरे। उसके बाद सारे बड़े फौत हो गए हैं। हमारे दाँत को, मेरे दाँत को में जो कुलसूम नवाज के नानके लगते हैं वो मेरे दाँत के लगते हैं। उनमें अब कोई बंदा ज़िंदा नहीं बड़ा जो इनसे बात कर सके या इनके बारे में। ये सारी जदाद और प्रॉपर्टी जो इनके पास है
جب پہلوانوں کے پاس وہ ایک کیا تھا دنی پہلوان انڈیا پاکستان بننے سے پہلے، وہ ان کا استاد تھا. یہ ساری جگہ انہوں نے انہیں دی ہوئی ہے، اڈے کی سب کی جگہ، تاکہ یہ اس میں سے کشتی کریں. یعنی وہ شوق تھا کشتیوں کا، تو انہوں نے ہر چیز دی ہوئی تھی. بہت اچھا ہے. مریم نواز کا جو نانکا ہے وہ بہت امیر ہے اور بہت کھاتے پیتے لوگوں کے گھر تھی. ہم بھی کبھی سوچا نہیں تھا کہ ہمارے پاس یہ میرے ساتھ ایسی کنڈیشن ہو جائے گی، یا میرے پاس بھی کچھ بھی نہیں رہے گا. یا ابھی بھی راوی روڈ باغ منشی لدہ کالے خان ہوٹل کے سامنے میرے 6 مرلے ہیں جگہ کے، وہاں قبضہ ہوا ہوا، کسی نے آج تک پوچھا ہی نہیں ہے. اب بتائیں میں اس حالت میں کیس لڑائیں لڑ سکتا ہوں، حالت میں اپنے بچوں کو روٹی دے سکتا ہوں. پھر میری بیوی مجھے یقین نہیں ابھی بھی آ رہا کہ میری بیوی فوت ہو گئی ہے. میری بیوی فوت ہوگی، مجھے یقین نہیں آتا. میری بیوی فوت ہوگی. میں نے اپنے آپ کو کمرے اس جگہ پہ بند رکھا ہوا تھا. میں نے کئی دفعہ میں نے خودکشی کرنے کی کوشش بھی کی ہے. میری ماں نے میرا ہاتھ روک دیا، کیا پاگل ہو گیا تو. میں کہا ماں جی وہ نہیں رہی، میرا دل نہیں لگتا دنیا کے اتنے. پھر امی نے کیا بچے تھے بڑے چھوٹے چھوٹے 5 تیرے بچے گئے ہوئے، تیرے کچھ ہو گیا پاویں رول کھل کے پاویں روٹی نہیں ملتی، انہوں نے مستقبل کوئی نہیں گا، چل باپ دا سہارا سر تے ہے پیا. پھر میں سوچیا کہ میں مریم نواز صاحب نے اپنی آواز بچاواں، اپنی اپیل کرانا دیکھ کے گئی ہے. مریم صاحب تسی مینوں پاویں رشتہ دار نہ سمجھو، ایک عوام سمجھ لو. میرے کی چاہیے وے میں تمہیں بیان کرنا، کوئی کروڑ پتی، میں کوئی کروڑ روپے نہیں منگ رہا، میں کوئی ایسی چیز نہیں منگ رہا. میں اپنے بچوں کی سہولت منگتا پیا ہوں، اپنے گھر روٹی منگتا پیا ہوں، اپنا وظیفہ منگتا، میرا کوئی وظیفہ لا دو. میں کوئی ڈیمانڈ حکومت نہیں کرتا. ہاں اگر حکومت کو نہیں گا جی، حکومت اس ٹائم غریب ہے وہ نہیں مدد کر سکتی، انہیں بہت تنگی ہے. تو یہ پاکستان ہے مریم نواز صاحب، اتنے اللہ دے بڑے بڑے نیک بندے اور بڑے بڑے اللہ دے وہ بندے بیٹھے جنہیں خدمت کرنا جانتے ہوئے میری. اور میری آواز انہوں تک انشاءاللہ جائے گی، میری آواز انہوں تک جائے گی. انہوں نے چاہیے مینوں آگے ملن دیکھن کہ میں کس حال سے بیٹھا ہوا. میں ایک سفید پوش آدمی ہاں، نہ میں کسی کو منگنا وا، نہ مینوں عادت منگن دی. میری والدہ گزارا، تھوڑا جواب ہے کہ گزارا کس طرح ہوتا ہے. گزارا ہوتا ہے، ابھی بھی میری والدہ گئی ہوئی ہے، 70 سال کی ہے، ڈیوٹی کے اوپر 3 نوکری کرتی ہے. آیا گی کپڑے دھونے کے اور دوسری کے میرے بچوں کو رات کو کھانا دینا. یہ پوزیشن دیکھ کر تو بندہ ویسے ہی دھک ہو جاتا ہے. اپیل مریم نواز صاحب سے دوبارہ میں پھر یہی کروں گا کہ مریم صاحب بے شک آپ مجھے اپنا رشتہ دار نہ مانے، میں غریب ہوں، اور ایک انسانیت کے ہلکے ایک عوام کے سے میری آ کر مدد کی جائے. اس سے آگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ان کی والدہ کی عمر 70 سال ہے، اور اس عمر میں انسان آرام کرتا ہے. اولاد جو ہوتی ہے وہ والدین کے لیے سکون کا باعث ہوتی ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ اس عمر میں بھی بوڑھی ہڈیوں کے ساتھ میری والدہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں اور دوسروں کی خدمت کر کے جو بھی پیسے کماتی ہیں وہ میرے بچوں کا پیٹ پالتی ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے حالات کس طرح ہیں. اس وقت بھی یہ جس جگہ پر رہ رہے ہیں، اگر آپ اسکرین پہ دیکھیں تو آپ کو فوٹیج نظر آ رہی ہوگی کہ یہ بہت ہی خطرناک قسم کا کمرہ ہے، بہت عارضی قسم کی چھت ہے جو کسی بھی ٹائم، اللہ نہ کرے، اللہ ان پہ رحم کرے، کسی بھی ٹائم گر سکتی ہے. اور انہوں نے کس طرح سے اس کو ٹیک لگا کے اور پتھر اور اینٹیں نیچے رکھ کے اور وہ بالے وغیرہ ڈالے ہوئے ہیں، یعنی کہ کس طرح انہوں نے اس کو اپنے گھر کو جو ہے وہ اس طرح کے حالات میں رہ رہے ہیں. کوئی پراپر نظام نہیں ہے، نہ چولہے کا، نہ کھانے پینے کا، نہ پانی کا، نہ گیس کا، نہ بجلی کا پراپر. بس اسی طرح کے حالات میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں. اتنے بڑے خاندان کا تعلق اور نسبت ہونے کے باوجود بھی ان کی جو زندگی ہے وہ اپنی زندگی کے دن پورے کر رہے ہیں بس. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان کی ویڈیو کو شیئر کریں، اور جو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں اس کے تھرو آپ ان سے ڈائریکٹلی رابطہ کر سکتے ہیں، تاکہ اگر آپ کے پاس کوئی حیثیت ہے یا اللہ نے آپ کو دیا ہے تو آپ ان کی مدد کر سکیں. آپ کچھ مزید کہنا چاہیں گے؟ جی، اسلام آباد میں سینٹ کا چیئرمین ہے وسیم سجاد، میرے ابو کا سکا خالو ہے، میرا چاچا اس کا جوائی بھی ہے. دیکھے یہ رشتہ داری دیکھے کتنی دور تک جاتی ہے. وسیم سجاد صاحب سینٹ کے چیئرمین تھے تو انہوں کی اولاد دیکھو ہیلی کاپٹر سے وہ پھرتے پے، اور تسی یہ دیکھو تاری اولاد کا حال کی ہو گیا ہے. ڈاکٹر کیا کہتے ہیں جو آپ کا علاج ہے اس کے اوپر کتنا خرچہ؟ دیکھیے میڈم 20-25 لاکھ کا خرچہ ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کوئی سبق لوائے گا. آپ کا علاج یہاں نہیں ہے؟ نہیں، یہ جہاں عدنان سمیع صاحب نے کرایا یہ پلیٹ ادھر ہونا ہے.
ठीक, तो ये आपको कितने मतलब 15 साल से आप इसी तरह हैं तो कर रहा आप मैं मजबूर होकर आपको बुला रहा हूँ और मेरी पाकिस्तान की आवाम की अपील लगी है कि माँ ने बेटे पैदा किए हुए पाकिस्तान च कोई मेरी आई खबर लवे मैं अपना WhatsApp नंबर ਦਾਂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਦਮ ਹੈਗਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਮੇਰੀ ਚਾਹਤ ਰੱਖਦੇ ਵੇ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਰ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆ ਕੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੱਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਜਿੰਨਾ ਮਜਬੂਰ ਬਾਪ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਾਂ ਮਜਬੂਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਲਾ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕੇ अपने बच्चा की खातर। थैंक यू सो मच नाज़रीन, इनके डायरेक्टली नंबर से आप रब्ता कर सकते हैं, हो सके तो कुछ अपना हिस्सा ज़रूर डालिएगा। इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।